अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू पीडिया में खुश आमदीद। नाजरीन, तुर्की जल्जले के हवाले से अहम इंकिशाफात सामने आ गए। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दुगान के खुफिया जराए ने तस्दीक कर दी कि जल्जला हार्प टेक्नोलॉजी की मदद से लाया गया, जिसके बाद तुर्क अवाम और हुकूमत इंतहाई अहम इकदाम करने जा रही है। क्या तुर्क सदर अमेरिका से बदला लेंगे? किस तरह से अमेरिका ने हार्प की मदद से तुर्की और शाम को ताहोबाला किया, और क्या अगला नंबर चीन और पाकिस्तान का है? आज हम आपको अमेरिकी हार्प टेक्नोलॉजी और तुर्की जल्जले से मुतल्लिक ऐसे होशरुबा हकाइक बतलाएंगे कि आप भी दंग रह जाएंगे। लिहाजा वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लें। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, रौनकें बहाल थी और जिंदगी रवां दवां थी। सब कुछ मामूल के मुताबिक था। लोग हर रात की तरह पुरसकून नींद सो रहे थे। सोने से पहले उन्होंने अगले दिन के प्लान तरतीब दिए, मगर उनकी आंख दिलखराश आवाजों से खुली। उनके पांव जमीन पर जम नहीं रहे थे, क्योंकि जमीन हिल रही थी। उन्हें लगा कि कयामत बर्पा हो गई। बच्चों की चीखों से दिल दहल रहे थे। वो बच्चे जो माओ के सीनों से लिपटकर मजे की नींद सो रहे थे, वो हजारों टन मलबे के नीचे दब गए। किसी को कुछ खबर न थी कि पल भर में फलक बोस इमारतें मलबे का ढेर कैसे बन गई। हर तरफ मौत का राज था। हजारों लोग चंद लम्हों में मौत के मुंह में चले गए। नुकसान का तो अंदाजा लगाना ही नामुमकिन था, मगर जानी नुकसान ऐसा था जिसकी तलाफी किसी सूरत मुमकिन नहीं। हम अश्कवार आंखों से तुर्की और शाम में आने वाले होलनाक जल्जले की बात कर रहे हैं, जिसने कई घर उजाड़ दिए, शहर वीरान कर दिए और खौफ और वहशत को आम कर दिया। तारीख के इस बदतरीन जल्जले ने सारे खित्ते की सूरत हाल बदल कर रख दी। रजब तैयब उर्दुगान ने फौरन इमरजेंसी का ऐलान किया और इलाके को आफत ज़दा करार दे दिया। इस जल्जले से जुड़े हुए कुछ ऐसे हकायक भी सामने आना शुरू हो गए हैं, जिससे आलमी सतह पर एक बड़ी कंट्रोवर्सी का आगाज हो चुका है। ये बहस खासी पुरानी है कि कुछ ममालिक के पास ऐसी खुफिया और खतरनाक टेक्नोलॉजी मौजूद है जिससे वो किसी भी खित्ते के मौसम को कंट्रोल कर सकते हैं और वहाँ अपनी मर्जी के मुताबिक तब्दीली भी ला सकते हैं। कुछ अरसे से माहिरीन ने इस तरफ तवज्जो दिलाई कि ये टेक्नोलॉजी इस कदर खतरनाक है कि इससे मुख्तसर वक्त में ही बड़े से बड़ा मुल्क मुकम्मल तौर पर तबाह हो सकता है। तरक्की याफ्ता ममालिक इस टेक्नोलॉजी को हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं और मुतासरा मुल्क समझ ही नहीं पाएगा कि इसके खिलाफ कार्रवाई किसने की और इसे किस तरह से महफूज रहा जा सकता है। यही वजह है कि जंगी माहिरीन ने इस टेक्नोलॉजी को एटम बम से कहीं ज्यादा खतरनाक करार दिया, जो कि पूरी दुनिया का नक्शा बदल कर रख सकती है, क्योंकि इस टेक्नोलॉजी की मदद से इंसान मसनूई तरीके से सुनामी, तूफान, सैलाब, बारिशें और जल्जले जैसी आफात बर्पा कर सकता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि तुर्की में आने वाला होलनाक जल्जला भी इसी टेक्नोलॉजी की मदद से लाया गया। अगर वाकई ऐसा है तो देखना पड़ेगा कि कौन से ममालिक तुर्की के खिलाफ ये टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं। आखिर तुर्की ही के खिलाफ जदीद ममालिक ने क्यों साजिशें शुरू कर रखी हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, तुर्की में आने वाले जल्जले के बाद हार्प टेक्नोलॉजी मौज़ूए बहस बन चुकी है और दुनिया भर के माहिरीन अर्जियात ने यह खदशा जाहिर किया है कि तुर्की और शाम में आने वाला जल्जला किसी टेक्नोलॉजी का शाखुसाना है। सुनने समझने में ये बात नामुमकिन मालूम होती है, मगर हकीकत ये है कि हार्प टेक्नोलॉजी की बरकी मकनतीसी लहरों की मदद से जल्जला पैदा किया जा सकता है। माहिरीन के मुताबिक इन लहरों को दुनिया के किसी भी मुल्क के आइनोस्फीयर के इर्द गिर्द एक गिलाफ की सूरत फेंका जाता है। इसके अलावा इन लहरों को फिजा यानी आइनोस्फीयर से वापस मुनक्कस करके जमीन की गहराई में मौजूद टेक्टोनिक प्लेटों में दाखिल किया जा सकता है, जो इन प्लेट्स में इर्ताश का बायस बनती हैं, और ये इर्ताश बड़े पैमाने पर जल्जले और समंदर में सुनामी का सबब बनता है। जैसा कि तुर्की में आने वाले मौजूदा शदीद जल्जले के बारे में कयास आराइयां की जा रही हैं और मिलने वाले शवायद भी इसी जानिब इशारा करते हैं कि अमेरिका बहादुर ने तुर्की को मुआशी तौर पर तबाह करने के लिए ये सारा खेल रचाया। तुर्की में आने वाले इस गैर मामूली जल्जले के बारे में कयास आराइयां तकवीयत पकड़ती जा रही हैं कि इसे कुदरती आफत की बजाय एक सोची समझी इंसानी या तकनीकी आफत और दहशतगर्दी करार दिया जाए, क्योंकि बहुत से साइंसदान इस पर गहरी तशवीश का इजहार कर रहे हैं। खासकर तुर्की में बहुत से लोगों ने जल्जले से पहले आसमान पर बिजली की एक वाज़ेह झलक देखी, जिसकी कुछ वीडियोस भी वायरल हैं। दूसरी जानिब हॉलैंड के कुछ थिंक टैंक्स ने 3 फरवरी 2023 से खित्ते में बड़े वाकयात की पेशगोई की थी और इनके मुताबिक अगले मरहले में चीन, पाकिस्तान, ईरान, अफगानिस्तान और नेपाल भी इन जल्जलों से मुतासिर हो सकते हैं और ये एक परेशान कुन मामला है। लिहाजा इन ममालिक को हर तरह से तैयार रहने की तनबीह की जा रही है। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात,
اگر آپ کو یاد ہو تو 2010 میں پاکستان میں تباہ کن سیلاب آیا تھا جس نے لاکھوں لوگوں کو بے گھر کر دیا۔ اس سیلاب کے حوالے سے روسی سائنسدان نے انکشاف کیا تھا کہ اس کے پیچھے بھی ہارپ ٹیکنالوجی کا ہاتھ ہے جو خفیہ طور پر امریکہ نے پاکستان کے شمالی علاقوں میں استعمال کی تھی، اور اس کے بعد امدادی کارروائیوں کی آڑ میں 1000 کے قریب امریکی ماہرین نے پاکستان میں خاصا وقت بھی گزارا تاکہ وہ اپنی خفیہ ٹیکنالوجی کے استعمال اور اس کے نتائج کو ٹھیک طرح سے سمجھ سکیں۔ دراصل ہارپ ٹیکنالوجی کا مقصد بڑے پیمانے پر امریکہ مخالف ممالک کو بے بس کرنا ہے اور آفات کے ذریعے انہیں معاشی طور پر کمزور کرنا ہے۔ اس ٹیکنالوجی کی مدد سے امریکہ پوری دنیا پر اپنی حاکمیت قائم کرنا چاہتا ہے۔ 2013 میں بہت سے میڈیا چینلز نے امریکہ کے حوالے سے خبردار کیا تھا کہ امریکہ ہارپ ٹیکنالوجی کی مدد سے ایشیا کے بہت سے ممالک میں تباہی لانا چاہتا ہے جس میں پاکستان بھی شامل ہے۔ اسی طرح امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی بری نظر ترکی پر بھی ہے، کیونکہ ترکی اس وقت ایک ابھرتی ہوئی معیشت ہے اور ترکی وہ واحد ملک ہے جو امریکہ سے بالکل بھی نہیں ڈرتا۔ اور رجب طیب اردوغان نے ترکوں کی عظیم روایت اور تاریخ کو زندہ کرنے کی ٹھان رکھی ہے۔ ابھی معاہدہ لوازن کو ختم ہونے میں چند ماہ باقی ہیں، مگر اس سے پہلے ترکی کو بے بس کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے تاکہ ترکی معاہدہ ختم ہونے کے بعد خلافت کو بحال کرنے کی کوشش نہ کرے۔ ہارپ ٹیکنالوجی اب امریکہ کا باقاعدہ جنگی ہتھیار ہے جسے پینٹاگون ایک سوچے سمجھے مقصد کے تحت استعمال کرتا ہے۔ یہ بات واضح ہے کہ ہارپ ٹیکنالوجی اس قدر خطرناک ہے کہ اس سے کروڑوں آبادی والے شہر آہستہ آہستہ تباہ ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس کی مدد سے درجہ حرارت میں غیر معمولی کمی یا اضافہ کیا جا سکتا ہے جو کہ انسانی برداشت سے باہر ہوگا۔ دوستو، ترکی میں ہارپ ٹیکنالوجی کے استعمال کو نظر انداز یا رد نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اس کا چرچہ عرب میڈیا کے علاوہ روس اور یورپ میں بھی ہے۔ اس زلزلے سے قبل انقرہ کے میئر نے بیان دیا تھا کہ بحیرہ روم میں کچھ بحری جہازوں کی سرگرمیاں بہت مشکوک ہیں۔ انہوں نے واضح طور پر کہا تھا کہ ترکی کو مصنوعی زلزلے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور اب یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ رجب طیب اردوغان کے خفیہ ذرائع نے تصدیق کر دی ہے کہ یہ زلزلہ ممکنہ طور پر ہارپ ٹیکنالوجی کی وجہ سے لایا گیا، جس کے بعد رجب طیب اردوغان بڑے اقدامات کرنے جا رہے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ہارپ ٹیکنالوجی دنیا کے کسی بھی خطے کے موسم، آب و ہوا کو کنٹرول کرنے اور تبدیل کرنے کا ایک بہترین آلہ ہے، جس سے ممالک کی سیاسی، سماجی، اقتصادی اور جغرافیائی جہت کو قابو کیا جا سکتا ہے۔ لہٰذا یہ بڑے پیمانے پر تباہی کا زیادہ طاقتور ہتھیار ہے۔ یہ 5th جنریشن اور سائبر وار فیئر سے زیادہ مہلک ہے، اور ترکی کے حالیہ زلزلے کی غیر جانبدار تحقیق ہونی چاہیے، اور اگر ایسا ثابت ہوتا ہے تو ہر سطح پر اس کی مذمت کی جانی چاہیے اور مستقبل میں ان کو روکا جانا چاہیے۔ اس وقت ترکی اور شام کے لوگ بہت بڑی آزمائش سے گزر رہے ہیں۔ ترک انتظامیہ نے فی الحال اپنی ساری توجہ لوگوں کی بحالی کی طرف مرکوز کر رکھی ہے، کیونکہ بہت بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی ہے۔ جیسے ہی بحالی کا کام مکمل ہوا، ترک حکومت یقینی طور پر ہارپ ٹیکنالوجی کے حوالے سے تحقیقات کروائے گی، اور انشاءاللہ تعالی حقائق سب کے سامنے آ جائیں گے۔ ہم اس مشکل گھڑی میں اپنے شامی اور ترک بھائیوں کے ساتھ ہیں، اور اپنی استطاعت کے مطابق ہمیں زلزلہ زدگان کی مدد بھی کرنی چاہیے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ مصیبت زدہ لوگوں پر اپنی رحمت فرمائے اور ان کے دلوں کو سکون نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ جی تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دوستوں سے شیئر کر دیجیے گا۔ ایسی ہی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔